वेलकम व्यूवर्स, मैं हूं आपका दोस्त समीर और आप देख रहे हैं यीशु मसीह के आमद के निशानात का पूरा होना। आज की वीडियो के अंदर हम यीशु मसीह की दूसरी आमद के बारे में बात करेंगे, जिन्हें इस्लाम के अंदर हज़रत ईसा मसीह कहा जाता है, हज़रत ईसा मसीह के नाम से जाना जाता है। तो आज की वीडियो हम उन्हीं की दूसरी आमद के बारे में देखेंगे और सीखेंगे कि कैसे दुनिया के अंदर निशानात पूरे हो रहे हैं उनकी दूसरी आमद के। तो इससे पहले कि हम इस वीडियो को शुरू करें, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं जिन्होंने ट्रुथ चैनल को जो है वो सब्सक्राइब किया। हमारे 800 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। मैं तमाम तर उन लोगों का शुक्रगुजार हूं जिन्होंने ट्रुथ चैनल को, सच्चाई के इस चैनल को जो है वो सब्सक्राइब किया। और मैं दरख्वास्त करूंगा, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग आगे भी अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ इस चैनल को शेयर करें। सबसे पहले हम बात करते हैं कुदरत के निशानात के बारे में। कुदरत के निशानात के बारे में बात करते हुए, यानी कुदरत के अंदर क्या तब्दीलियां आएंगी, इसमें सूरज, चाँद और सितारों के बारे में सबसे पहले बताया गया। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि सूरज जो है उसके अंदर तब्दीलियां होंगी, निशानात पैदा होंगे। सूरज के अंदर तब्दीलियों के बारे में बताया गया कि सूरज जो है उसके अंदर निशानात होंगे, सूरज अपनी रोशनी भी छोड़ देगा। और चाँद के बारे में बताया गया कि चाँद खून की मानंद हो जाएगा, लाल हो जाएगा। और खुदावंद ने सितारों के अंदर भी निशानात के बारे में कहा। तो सूरज के अंदर निशानात के बारे में बात करते हुए मैं बताना चाहता हूँ कि नासा के साइंसदानों की तंजीम ने ये बात जो है वो मालूम की है, और इस बात को जो है बताया गया है कि सूरज के अंदर जो है वो मकनातीसी तब्दीलियाँ आ रही हैं। और इन मकनातीसी तब्दीलियाँ जो हैं कुछ इस तरह हैं कि सूरज के एक साइड पर, एक पोल पर जो है वो मकनातीसी बहाव के तौर पर जो है वो नए मैग्नेटिक फील्ड्स जो हैं वो बन रहे हैं, और इससे सूरज की गर्मी में भी इजाफा हो रहा है। चाँद के बारे में बात की जाए कि चाँद खून हो जाएगा, चाँद लाल हो जाएगा। आप में से बहुत से लोग जो है वो ब्लड मून के बारे में जानते हैं कि बहुत दफ़ा चाँद जो है वो लाल हो जाता है, और इन दिनों में काफ़ी ज़्यादा ब्लड मून जो है वो देखे जा चुके हैं, जिसमें सूरज चाँद के ऊपर जो है वो लालगी सी आ जाती है, सुर्ख हो जाता है चाँद। और फिर खुदावंद ने बताया कि समुंदर की लहरों को देखते हुए इंसानों के अंदर जान ना रहेगी, यानी वो इतनी समुंदर की लहरें ऊंची हो जाएंगी। आज भी अगर हम कोई भी मूवी देखते हैं जिसके अंदर जो हमें बताया जाता है आखिरत के बारे में कि आखिरत की मंजर कशी की जाती है, तो उसमें बड़ी बड़ी सुनामियाँ और बड़े बड़े भूचालों के बारे में बात की जाती है। और हम जानते हैं कि दुनिया के अंदर सूरज की गर्मी की वजह से ग्लेशियर्स जो हैं वो पिघल रहे हैं, जिसके अंदर समुद्रों के पानी के अंदर इजाफा होगा। और फिर भूचाल यानी ज़लज़लों, अर्थक्वेक्स के बारे में बताया गया। जितनी भी आज से सदियों पहले ज़लज़ले आते थे, उनकी तादाद में साल ब साल इजाफा होता जा रहा है। और एक बड़ा भूचाल, बाइबल के अंदर बहुत दफ़ा ये बातें की गई हैं, और खुदावंद यीशु मसीह ने भी कहा कि भूचाल आएंगे, जगह जगह भूचाल आएंगे। और फिर खुदावंद ने कहा कि और कौम पर कौम जो है वो चढ़ाई करेगी। जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया के अंदर जो है वो जंग का माहौल पैदा हो रहा है, इसी तरह दुनिया के अंदर बथेरी कौमों ने एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई करने की कोशिश की, जंग करने की कोशिश की। फिर खुदावंद ने जो हमें बताया कि मेरे आने से पहले तुम जंगों की अफवाहें सुनोगे, बहुत से झूठे मसीह आएंगे। तो हम जानते हैं कि दुनिया के अंदर बहुत से झूठे मसीह आए जिन्होंने ख़ुद को मसीह होने का दावा भी किया। कुदरत के निशानात के बाद हम सोसाइटी के ऊपर आते हैं कि सोसाइटी कैसी होगी। खुदा का कलाम हमें ये इंडिकेशन देता है कि उस वक़्त की सोसाइटी जो है उसके अंदर इंसान जो है वो ज़रदोस्त होगा, पैसा और दौलत को ही सब कुछ समझेगा, बदतमीज़, नालायक और माँ बाप की नाफरमानी करने वाले और मोहब्बत से खाली होंगे। और खुदा का कलाम कहता है कि उस वक्त की सोसाइटी जो है वो बिल्कुल नूह के ज़माना की सोसाइटी के मानंद होगी। नूह के ज़माना के अंदर, इब्राहिम और लूत के ज़माना के अंदर हम देखते हैं कि इंसानों के अंदर हम जिन्स परस्ती जो है वो आम हो चुकी थी। सोसाइटी के सबसे पहले हम देखते हैं कि हम जिन्स परस्ती के तलक से आज दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती को बहुत से ममालिक के अंदर जो है वो लीगल करार दे दिया गया है। होमोसेक्सुअलिटी जो है उसको लीगल कर दिया गया है। जैसा कि हम देखते हैं कि इंडिया के अंदर भी होमोसेक्सुअलिटी को लीगल कर दिया गया है। हालांकि ये बात कई दफ़ा कही जा सकती है कि उनका क्या कसूर है, लेकिन खुदा ने इंसान को मर्द और औरत बनाया, और मर्द और औरत के दरमियान ही शादी के रिश्ते को जायज़ करार दिया। जबकि आज सोसाइटी इस चीज़ से पार हो चुकी है, इस लाइन को क्रॉस कर चुकी है। और फिर हम देखते हैं कि कत्लो गारत भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। और इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि नूह के ज़माना के अंदर गिराए हुए फरिश्ते ज़मीन पर आए और उन्होंने इंसानी औरतों के साथ ताल्लुकात पैदा किए। इसी तरह हम देखते हैं कि अगर आपने मेरी एलियंस वाली वीडियो नहीं देखी, एलियन अबडक्शन वाली, कि एलियंस क्यों आकर इंसानों को अगवा करते हैं,
تو اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا۔ اگر کوئی سیریس ریسرچر ہے تو وہ اس بات کو جانتا ہے کہ ایلینز کو ماننا کیوں ضروری ہے، ایلینز کے ایگزسٹنس کیسے، کیونکہ ایلینز کے ایگزسٹنس کو پروف کرنے کے لیے سائنس کے اندر اور دنیا کے اندر تعلیمات کے اندر ایک پوری برانچ بن چکی ہے جسے یوفولوجی کہا جاتا ہے۔ اور یوفولوجی کے اندر ان تمام تر آبجیکٹس کو جو نظر آنے والے ہوتے ہیں اور غائب ہو جاتے ہیں اور جن کو ایلینز کے ساتھ جوڑا جاتا ہے ان کی اسٹڈی کی جاتی ہے۔ آج ایلینز آتے ہیں اور اغوا کرتے ہیں لوگوں کو، اور بہت سارے لوگوں نے یہ بات کی گواہی دی کہ ان کے ساتھ انہوں نے جو ہے سیکشول انٹرکورسز کیے اور ان کو بہت ساری جانچ جو ہے ان کے ساتھ کی گئی۔ سوسائٹی کے ساتھ ساتھ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے روحانی حالات کیسے ہوں گے۔ آج دنیا کے اندر بہت سارے لوگ خود کو کرسچنز، مسیحی، خدا کو ماننے والے کہتے ہیں، لیکن دنیا کے اندر زیادہ تر لوگ جو ہیں جو دنیاوی ہیں، جنہیں دنیا ہی سے پیار ہے، دنیا کی چیزوں سے ہی پیار ہے، انہیں خدا سے، خدا کی ذات سے، خدا کے کام سے کوئی تعلق نہیں ہے ان کا دور دور تک، بلکہ وہ صرف اور صرف اس دنیا کو ہی اپنا گھر مانتے ہیں اور یہیں پر ہمیشہ رہنا چاہتے ہیں۔ لیکن ہم جانتے ہیں کہ آج کل دنیا کے اندر شیطان نے اپنے کرندوں کو پھیلا رکھا ہے اور دنیا کے اندر شیطانیت، حیوانیت جو ہے وہ پھیل چکی ہے، اور شیطان کے پجاری جو ہے وہ امریکہ کے علاوہ بھی بہت سے دوسرے ممالک کے اندر بھی موجود ہیں جو شیطانی پوجا کرتی ہیں، شیطان کے عمل کو جانتے ہیں اور بہت سی بری تعلیمات کو فالو کر رہے ہیں۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ شیطان کا بھی ایک چرچ، ایک کلیسیا، ایک جماعت بن چکی ہے، اور اسی طرح بہت سارے دوسرے مذہب اب جنہیں بائبل کے اندر وچ کرافٹ یعنی وچز یعنی چڑیلے جنہیں ہم اردو میں کہتے ہیں، ان کا ایک خاص مذہب بن چکا ہے، دا ویکا۔ یہ مذہب ان کا ہے، اور دیکھیں کہ آج شیطانیت کو، حیوانیت کو، برائی کو مذہب کا درجہ دے دیا گیا ہے، ایک عقیدے کا درجہ دے دیا گیا ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ اسی طرح دنیا کے اندر بہت سارے جھوٹے مذاہب بھی پیدا ہو چکے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر خدا کو نہ ماننے والے لوگ بھی پیدا ہو چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جانتے ہیں کہ روحانیت کا معیار بہت زیادہ گر رہا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل اور یروشلم کے اندر کیا حالات ہوں گے۔ اسرائیل کے اندر جو ہے وہ بہت سی جنگ کے حالات ہوں گے، یعنی پوری دنیا کی اقوام مل کر اسرائیل کے ساتھ جنگ کرنے کی تو کوشش کریں گی، اور ایسا ہوگا کیونکہ دنیا کا آخر اسی جنگ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور دنیا کے اسی جنگ کو جو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری اقوام اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کرنے کے لیے تیار ہوں گی۔ یہ بائبل مقدس کے اندر اس چیز کے بارے میں لکھا ہے کہ جب تک غیر قوموں کی جو ہے وہ مرضی نہ پوری ہو جائے گی، ان کی دلی خواہش نہ پوری ہو جائیں گی، اسرائیل غیر قوموں سے پامال ہوتا رہے گا، اور ایسا ہوتا رہے گا کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا گیا ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ خداوند جب آئیں گے تو وہ اسرائیل کو بحال تو ضرور کریں گے، لیکن خداوند یہ بات جانتے ہیں، اور ہم بھی یہ بات جانتے ہیں کہ اسرائیلیوں نے، یہودیوں نے خداوند یسوع مسیح کو ریجیکٹ کر دیا، لیکن ہم جانتے ہیں کہ خدا جب اپنے وعدے کرتا ہے تو ان وعدوں کو پورا بھی کرتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب کیسے ہوگا، اس کے لیے بہت ہی زیادہ ڈیپلی اسٹڈی کی ضرورت ہے کہ دنیا کے اندر آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہودی جو ہیں جو تھرڈ ٹیمپل کو بنانے کے لیے تیاریاں کر چکے ہیں، اور تھرڈ ٹیمپل کی وجہ سے ہی جو ہے وہ یہ جنگیں ہوں گی۔ اور ہم جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر ایک ون ورلڈ گورنمنٹ کیسے آئے گی، مطلب خداوند یسوع مسیح کی آمد کے ساتھ ون ورلڈ گورنمنٹ کا کیا تعلق ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ مکاشوہ کی کتاب جس کے اندر خداوند کی آمد کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے، دنیا کے آخر کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے، اس کے اندر لکھا ہے کہ خداوند کا جو آنا ہے اس میں ہم جانتے ہیں کہ شیطان کا مخالف مسیح کا کیا تعلق ہے۔ پوری دنیا پر ایک حکومت ہوگی، اور شیطان مخالف مسیح پوری دنیا پر 666 کی مہر لگا دے گا، اور تب ہی ایمانداروں اور بے ایمانوں کے اندر جو ہے وہ بڑی جنگ ہوگی، اور پھر دنیا کا آخر ہوگا، اور خداوند بہت جلد آنے والے ہیں۔ اس ویڈیو کے اندر میں نے بہت ہی سمپلی بیان کیا ہے، کوئی بہت ہی گہری باتیں نہیں بتائیں، صرف چنیدہ اور اوپر والی باتیں بتائی ہیں۔ باتوں کو آپ دل میں رکھیں اور ان پر غور کریں، اور دعا کریں کہ خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کے لوگوں کو اس کی آمد ثانی کے لیے تیار کرے۔ آپ سب مل کر جو ہے وہ اچھے طور پر خدا کی ذات کے ساتھ اور اسی کی ذات کے لیے ہمیشہ تک قائم رہ سکیں، اور اپنی جان بھی خداوند کے لیے اور اس کی راہ کے لیے دے سکیں۔ اب میں آپ کو ملوں گا اگلی ویڈیو کے اندر، جس کے اندر میں وچ کرافٹ کے بارے میں بات کروں گا اور پھر اکلٹ کے اوپر بات کروں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔